نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. क्या हाल है आप सबका؟ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। लास्ट क्लास में हमने कौन सी सिफात पढ़ी थी? टीचर सफ़ीर, हम्स और तवस्सुत के बारे में वजाहत की थी आपने। यार माशाल्लाह बारकल्लाहु फीकी। आज हम जो पढ़ेंगे वो है रा की सिफात पढ़ेंगे। कैसा लगता है लेटर रा आप लोगों को? जी, रा का की सिफात पढ़ेंगे, रा के मखरज को भी देखेंगे साथ साथ इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला। रा की सिफात कौन बताएगा? कौन कौन सी सिफात होती हैं रा की? हैंड रेज सिस्टर करें। ओके जी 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 सिस्टर नाज़िया। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वालेकुम बरकातुहू। सलाम से बरकत। जी जी जी। रॉ में सिस्टर सबसे पहले जहर, शाबाश। तवस्सुत, हम्म इस्तफाल, इनफता, हम्म, अजलाक, इनहिराफ और तकरीर। शाबाश बारकल्लाहु फीकी। ओके, इसका क्या मतलब है कि रॉ के अंदर जब जहर पाई जाती है तो उसके अंदर अदा करते हुए हमें किस चीज से बचना पड़ेगा? जी हाथ करिए, खड़ा कीजिएगा। एक भी हैंड रेज नहीं हुआ, किसी को नहीं मालूम? मिस आपने क्या पूछा है? क्या हमारे पास ये सिफात आ गई ना सामने कि ये हमें रॉ के अंदर मौजूद होती है, ठीक है? सिस्टर नवीदा ने हैंड रेज किया है। इसका मतलब है कि रॉ के अंदर जहर है तो मुझे किस चीज से बचना है, क्या चीज मुझे नहीं करनी है? रा में सांस जारी ना हो, हम्स ना हो उसमें। हम्स ना हो। शाबाश शाबाश। जी, यानी इसके अंदर हमने बचना किससे है? हमने इसके अंदर हम्स होने से बचना है। वेरी गुड। और अगर इसके अंदर तवस्सुत है जैसे कि आपने बताया तो फिर हमें किस चीज से बचना है? रिखावा से बचना शिद्दत से है बचना। जी और शिद्दत से बचना है। उनकी आवाज बहुत कम है। ओके, अब देखिए आवाज बेहतर हुई? जी जी सही आ रही बल्कि है। ये बहुत आपकी माइक में कुछ प्रॉब्लम हो रहा होगा, दोबारा ज्वाइन कर लें, आवाज सही है। ओके, जज़ाकल्लाह खैर। इस्तिफाल और इन्फिता है इसके अंदर, क्या करेंगे? किस चीज से बचेंगे? इस्तेआला और इत्बाक से बचेंगे। इस्तेला और इदबाक से बचेंगे। वेरी गुड। इसको हम नोट करेंगे बाद में, ठीक है? इसलिए इसको हाईलाइट कर लिया, इसको हम बाद में देखेंगे। ओके, बाकी आ जाते हैं अजलाक। तो इसमें हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती, यानी इसका ताल्लुक ही जो है वो ग्रामर से है, तो हम इस पे कुछ फील नहीं करेंगे। बाकी इनहिराफ और तकरीर, ये कैसी सिफात है? जी, इनहिराफ और तकरीर कैसी सिफातें यानी ये नॉन अपोजिट सिफात हैं, इनकी कोई मुतदाद मौजूद नहीं है। तो हमें इनहिराफ करनी है तो इनहिराफ ही करनी है, तकरीर करनी है तो तकरीर ही करनी है। किसी चीज से बचना नहीं है, बल्कि ये कह सकते हैं कि तकरीर को छोड़ना नहीं है और इनहिराफ को भी छोड़ना नहीं है।
اب ہم اس پہ آتے ہیں کہ کس پر آتے ہیں کہ یہ انحراف اور تقریر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پہلے انحراف سیکھنا پسند کریں گے یا تقریر؟ کوئی آواز نہیں، آج سب اسٹوڈینٹس خاموش بیٹھے ہیں. تقریر. تقریر سیکھیں گے پہلے. اوکے ویری گڈ. تقریر کس کو کہتے ہیں؟ دہرانے کو تکرار سے مطلب ہے. تکرار. جی را میں جو آواز آتی ہے اس کو تقریر کہتے ہیں نا میم. را. یعنی ریپیٹیشن کہہ لیں یا تکرار، جیسے ہم مکرر کہتے ہیں کہ دوبارہ سے کرو، تو تقریر دوبارہ بار بار ریپیٹ کرنا آواز کا تکرار، جیسے کہ ایک بہن نے کرنے کی کوشش کی. اب ہم را میں یہ بات جانتے ہیں کہ را میں ہم نے تقریر کرنی ہے. ٹھیک ہے، تقریر پہلی چیز کیا ہے کہ ہم نے اس کے اندر موجود ہے تو ہم نے کرنی ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیسے کرنی ہے اور کتنی کرنی ہے. کیسے کرنی ہے اور کتنی کرنی ہے. تو یہ بات پہلے ہم جان لیتے ہیں کہ کتنی کرنی ہے. کتنی کرنی سے مطلب یہ ہے کہ تکرار ایک یا کچھ لوگوں کے مطابق 2 ٹائمز ہوتی ہے. 2 ٹائمز کہہ لیں یا 1 ٹائم کہہ لیں. کچھ لوگوں کے لحاظ سے ہوتی ہے 2 ٹائمز، زیادہ تر آپ 1 ٹائم ہی سمجھ لیں کہ تکرار صرف ایک بار ہونی چاہیے، اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. کیا مطلب ہے ایک بار تکرار ہونی چاہیے اور اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے؟ یعنی ایک بار بار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے رکشا چلتا ہے اور یا آپ جنریٹر آن کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے ار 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 ار، یہ کیا ہے؟ بار بار تکرار ہونا. اوکے، تو یہ بار بار کی جو تکرار ہے، مسلسل جو سننے والی تکرار ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ٹھیک نہیں ہے. 1 ٹائم کا مطلب کیا ہے کہ ار ار ار، یعنی آواز آپ کو محسوس ہو رہی ہے لیکن وہاں پہ بس رک جا رہی ہے. مسلسل بار بار یہ کام نہیں ہو رہا. ار ار ار، یہ 1 ٹائم کی تکرار ہے. ٹھیک ہے، یہی ہم نے کرنی ہے. جب جی ہم ایک بار تکرار کریں گے تو ہمیں اس پہ توسط بھی کرنا ہے، تو پھر وہ آگے تک نہیں ایکسٹینڈ ہو جائے گی آواز؟ نہیں، ابھی میں آپ کے سامنے کر رہی تھی، وہ توسط اس کے ساتھ ہی تو کریں گے. ٹھیک ہے، ابھی دیکھتے ہیں کیسے کرنی ہے، وہ آپ کو آہستہ آہستہ سمجھ میں آ جائے گی. کتنی مرتبہ کرنی ہے؟ پہلے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ہم نے تکرار بار بار نہیں کرنی. ار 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 ار، یہ کیا 3 4 مرتبہ آواز آ رہی ہے تکرار کی، یہ نہیں کرنا. اوکے، اب آ جاتے ہیں کہ کیسے کرنی ہے. تو کیسے کرنے کے لیے ہم جب صفات کو ادا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم صحیح مخرج پہ موجود ہوں. اگر ہمارا مخرج غلط ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم صفات صحیح ادا کر ہی نہیں سکتے. تو مخرج آپ جانتے ہیں ماشاءاللہ سے، کون بتائے گا مخرج؟ کیا ڈیفینیشن یاد کی تھی اور کے مخرج کی؟ طرف اللسان مع لسہ ثنایا علیہ. طرف اللسان مع لسہ ثنایا علیہ. لسا ثنایا علیہ. گڈ. یعنی لسا سے کیا مراد ہے؟ یہاں لگاؤں نشان، یہ نمبر 1 یہ پوائنٹ لگاؤں، یہ پوائنٹ لگاؤں، 1 یا 2 یا 3؟ 2. گڈ، ویری گڈ، شاباش. یعنی یہ جو پوائنٹ ہے اس کو آپ اپنے پاس نوٹ کریں. یہ وہ پوائنٹ ہے جو را کے لیے آپ کو چاہیے. یہ لسا کا پوائنٹ ہے اور اس کے نیچے جو یہ جو پوائنٹس آ رہے ہیں یہ اس میں لائنز ہیں، یہ آپ کا اصول شروع ہو جاتا ہے. اصول کی طرف نہیں جانا ہم نے، لسا پہ رہنا ہے. اور آپ نے کہا کہ طرف اللسان، تو طرف اللسان سے مراد کیا ہے یہاں پہ کہ آپ کی زبان کا یہ حصہ جو ہے آپ کا طرف اللسان ہے. یہ آپ نے جا کے اس پوائنٹ پہ یعنی اس پوائنٹ پہ لگا دینا ہے. جب آپ اس پہ لگائیں گے تو کیا ہوگا کہ میں نے 2 یعنی یہ 1 پوائنٹ لگایا ہے، یہ دوسرا پوائنٹ لگایا ہے.
ऐसा ही है ना, बीच में मैंने लाइन ऐसे नहीं बनाई, ठीक है। लाइन क्यों नहीं बनाई? इसकी वजह यह है कि मुझे चाहिए दो चीजें। क्या चाहिए मुझे? मुझे रा के अंदर दो सिफात चाहिए, एक सिफत इन्हिराफ कहलाती है और दूसरी सिफत तकरीर कहलाती है। जब इन्हिराफ हम सीखेंगे तो ही हमारी तकरीर भी सही हो सकती है, और जब हम तकरीर कर ही उस वक्त सकते हैं जब हम इन्हिराफ कर रहे हैं, ठीक। तो इसका मतलब है कि हमें इन्हिराफ को जानना पड़ेगा कि हमें इन्हिराफ कैसे करना है। इन्हिराफ के क्या मीनिंग होते हैं? आपने कभी सुना है कि लोगों ने इस पहले जो किताबें नाजिल की अल्लाह ताला ने, उसमें लोगों ने क्या कर दिया? तहरीफ कर दिया। तो तहरीफ का क्या मतलब होता है? बदलना, बदलना, चेंज करना, बदलना। ठीक किसी है। को किसी से बदलना, मतलब है ना। ओके, अगर आप रास्ते में रोड पे जा रहे हैं और आपने इधर से टर्न करना होता है, लेकिन आप देखते हैं कि इधर जो है वो ब्लॉक्स रखे हुए हैं, क्लोज है यहाँ से सड़क, तो फिर क्या कोई और डायरेक्शन, यहाँ पे कोई बोर्ड वगैरह लगे होते हैं कि आप यहाँ से सीधा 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 चले जाएं और फिर आगे यू टर्न लें? कुछ इस तरह की साइन बोर्ड्स देखें। मुतबादिल जी। मुतबादिल रास्ता, डिटोर लेना, यानी आप उस एक जगह से जा रहे थे, वो रास्ता बंद हो चुका है, अब आपको उसका मुतबादिल रास्ता, उसका दूसरा रास्ता, कुछ चेंज आपको चाहिए जहां से आप जा सकें। पहुंचना तो है आपने अपनी डेस्टिनेशन पे, ठीक है ना, आपको अपनी मंजिल पे पहुंचना है। इसी तरीके से आप यहाँ पे ये देख रहे हैं कि रॉ के लिए सिर्फ मैंने दो डॉट्स लगाए हैं। ये दो डॉट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये है कि जब भी हम पढ़ते हैं तो हमारी सारी आवाज कहाँ से बाहर निकलती है? पजवा से। नहीं नहीं, हम कुछ भी पढ़ते हैं तो हमारी आवाज कहाँ से बाहर निकलती है? मुंह दांतों से से। बाहर, दांतों से, दांतों के दरमियान, दांतों से। दांतों के गैप। देखिए, दो चीजें हैं कि हमारी आवाज के बाहर निकलने के लिए। एक ये कि आपका मुंह खुले और आवाज बाहर निकले, दूसरा ये कि अगर मुंह बंद हो तो कुछ ना कुछ आवाज हमारी नाक के जरिए बाहर निकलती है, जिसको हम गुन्ना भी कहते हैं, और बाजू का गुन्ने के साथ कुछ और आवाजें इसी तरीके से जो गुन्ने टाइप की होती हैं वो वहां से निकलती हैं। यानी आवाज के निकलने के लिए आपके पास, ज़ाहिर है कि आप आंख से कान से तो आवाज नहीं निकालते ना, मुंह से आवाज निकलती है मुंह या से फिर आवाज। नाक से बाहर निकलती है आवाज, ठीक। तो जब हम देखते हैं कि सारी आवाजें, यानी आप इस तरीके से आवाज बाहर निकलना शुरू होती है। अब हम आगे जा रहे हैं, ये तकरीबन आप इसको यूं समझ लें, जब आप बोलते हैं अर्न तो आपकी आवाज, जैसे मैंने लास्ट टाइम आप लोगों को ता के लिए करवाया था, याद है आप लोगों को ता के लिए कि हमने कहा था कि इसमें आवाज नहीं चलेगी, तो आप लोगों ने ता पढ़े और पीछे अपनी आवाज रोकें, ये प्रैक्टिस की थी हमने, याद है? जी। वेरी गुड। तो आपने ये देखा था कि जब आपने कहा था तो आवाज मुंह के अंदर ही सब बंद हो गई थी, सांस भी बंद हो गई थी। इसी तरीके से समझें इस बात को कि जब आपने रॉ अदा करना है तो आगे से रास्ता जो है वो ब्लॉक हो चुका है। अब आप यहाँ से निकलना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा? डिटोर लेना पड़ेगा, यानी आपको रास्ता बदलना पड़ेगा। यानी अब ये जो आवाज है वो इस डायरेक्शन से होके इधर से वापस बाहर निकलेगी, ठीक है। इसका मतलब है कि ये रास्ते में जब ये आपने यहाँ पे जबान रखी है तो यहाँ से अब रास्ता बाहर जाने का क्लोज हो चुका है, यहाँ से आवाज बाहर की जानिब नहीं निकल सकती है। अब कहाँ से निकलेगी जब आवाज? आवाज निकलेगी इस पोर्शन से, इस पोर्शन से आवाज बाहर निकलेगी। जब तक इस चीज का कंट्रोल नहीं करेंगे तब तक क्या होगा? तकरार ज्यादा होगी। मैं पढ़ा आपको इन्हिराफ रही हूँ, मैं क्या पढ़ा रही हूँ इस वक्त? इन्हिराफ कैसे करना है। यानी पहले क्या थी? रोड सीधी सीधी स्ट्रेट बाहर जाना था, जो पिंक रास्ता आपको नजर आ रहा है, यहाँ से आप सीधे स्ट्रेट बाहर निकल जाते, आप सीधे चलते बाहर निकल जाते, आप सीधे चलते बाहर निकल जाते। लेकिन क्या हुआ कि आपको दो स्पॉट पे जगह बंद मिली, आप बाहर नहीं निकल सके, यानी आपकी आवाज बाहर नहीं निकल सकी। इस वजह से क्या हुआ? आवाज को बाहर निकालने के लिए हमें दूसरा रास्ता, यानी दरमियान से जबान के अंदर से रास्ता चेंज करना पड़ा, और हम यहाँ से ऐसे करके बाहर निकले। ये क्लियर है बात? जी मिस।
ٹھیک ہے. جی آواز کا سائڈوں سے ہو کے یعنی درمیان سے نکلنا کیا ہے؟ یہ را کے اندر انحراف ہے. یہ را کا انحراف ہے کہ ڈائریکٹ آواز سیدھی نہیں جا رہی بلکہ اندر ہو کے درمیان سے نکل رہی ہے. یہ را کا انحراف ہے، جس کو آپ دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو یہ نظر آ رہی ہے. کیا ہے یہ پکچر؟ اس میں یہ کیا دکھا رہے ہیں کہ یہ جو ہے آپ کی آواز یہاں سے ہو کے کیا ہو رہی ہے؟ بینڈ ہو رہی ہے اور درمیان سے باہر نکل رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اچھا اب آپ دیکھیں، اب آپ لوگ اس پکچرز کو دیکھیں، اس میں دیکھیں کہ یہ را کا مخرج آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے؟ ٹھیک نظر آ رہا ہے، غلط نظر آ رہا ہے، کیا ہو رہا ہے؟ کون بیان کرے گا؟ یہ بند ہے زبان، آگے سے تھوڑا گیپ ہونا نہیں چاہیے. تھوڑا سا وہ ہو. اوکے. اور یہ یہ والی مخرج مخرج کر رہی ہے زیادہ یہ کھلی ہے. مخرج پہ نہیں ہے. یہ مخرج پہ نہیں ہے، یہ مخرج پہ موجود ہے لیکن اس کے فجوہ اندر نہیں. سے فجوہ نہیں ہے. ویری گڈ. اس کے اندر فجوہ یعنی سوراخ یعنی وہ راستہ نہیں ہے جس میں سے آواز گزر سکے. تو ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں یہ چاہیے، دیکھیں یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ راستہ، یہ فجوہ یہاں سے ہمیں چاہیے، یہ سوراخ چاہیے. یہ سوراخ آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے ہلکا سا، اس کو غور سے دیکھیں. یہ یعنی جب ہم زبان لگائیں گے جو ہم 2 ڈاٹس بنائے جا رہے ہیں بار بار، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو ثنایا الیہ ہے یعنی آپ کی جو 2 دانت ہیں وہ اس طریقے سے لگے، زبان ان 2 ڈاٹس پہ لگے اور درمیان سے یہ پورشن خالی ہو. یہ جب خالی ہوگا تو آپ کی تکرار ہوگی، یہ خالی نہیں ہوگا تو آپ کی تکرار نہیں ہوگی. یعنی جب آپ اس کنڈیشن میں پڑھیں گے اس والی تو کیا ہوگا آپ کر کے دیکھیں. یعنی ہم اب زیادہ تکرار کر کے دیکھیں گے اور پورے مخرج کو یعنی ایسے لگائیں گے. دونوں دانت آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اور دونوں دانتوں کی گمز پہ، یعنی اس جگہ کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس جگہ کو پورا بسم اللہ اس جگہ کو ہم پوری بند کر لیں گے. حمزہ اور را ملا کے پڑھتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو بند کریں پورا اور پڑھیں ار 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 ار. زیادہ تکرار کریں، سب لوگ کریں. اوکے ویری گڈ. نہیں ار نہیں، ار ار ار، یہ تکرار زیادہ. کچھ بہنوں کی تکرار کی آواز نہیں آ رہی. آپ سوچیں کہ جیسے رکشا چلنے کی آواز آتی ہے کیسی ہوتی ہے؟ وہ مسلسل ریپیٹیشن کے ساتھ جو ہے آتی رہتی ہے، اس طرح سے سوچیں. ار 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 ار. اگر آپ ریپیٹیشن زیادہ نہیں کر رہے تو یہ بھی ایک وجہ ہوتی ہے کہ آپ کا جو زبان ہے وہ صحیح مخرج پہ موجود ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ ریپیٹیشن زیادہ کر سکتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ کا مخرج ٹھیک ہے. دوبارہ کوشش کریں. ار ار ار. کا مطلب ہے کہ یہ دیکھیں اس حصے پہ نہیں لگنا، اس پہ لگیں گے تو آپ کی وہ نہیں ہوگی، کیا نہیں ہوگی؟ تکرار نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اس حصے پہ یلو والے پورشن پہ نہیں لگنا، نیچے لگنا ہے. دوبارہ ار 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 ار. شاباش، ویری گڈ. اب دونوں کام، ایک سیکنڈ. اوکے، اب ایک وقت میں ایک بار اس پہ لگائیں اور پھر سیکنڈ ٹائم اس پہ لگائیں. اد ار اد ار ار
ओके, कितनी बहनों को ये समझ में आया कि जब मैं नून के मखरज पे यानी फौरन दांत के फौरन बाद जो है अपनी जबान लगाती हूँ तो वाकई मेरी आवाज में तकरार नहीं होती, और मैं जरा से पीछे आती हूँ तो तकरार हो जाती है। हैंड रेस की जगह किसको ये बात समझ आ गई, किसने ये फील किया? ओके, सैयदा, मैंने सैयदा कोई है? जी सिस्टर हाँ सैयदा, जी बाजी। करके दिखाएं। पहले नून के मखरज पर रखते हैं अर हम्म, अर। अब रा के मखरज पर अर। शाबाश, वेरी गुड माशाल्लाह। ओके जी, आयशा किरण आप भी करके बताएं। जी, और मेरी सबसे ज्यादा इसी की गलती निकलती है, रा की। अर, अब ये नून के मखरज पे था, अर स्टक हो रही है बस यहाँ पे आवाज। अर अर और दूसरी वाली आवाज थोड़ा सा पीछे। अर अर नहीं, अभी और भी पीछे। हाँ जी, पीछे करें। अर नहीं, अर अर, रक्षा की आवाज अर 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 अर। अर नहीं हो रहा मेरा। अर अर नहीं, ओके, ठीक है नहीं ना? नहीं, अभी अभी सही नहीं हो रहा आपका, हो जाएगा इंशाल्लाह मैं इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह। प्रैक्टिस ओके, करनी होगी इसकी। जी, यास्मीन सिस्टर खोले अपना माइक, करके दिखाएं। नून के मखरज पे और रा के मखरज पर जब आता है तो और और तकरार, अर अर अर। और ओके गुड, और ये अच्छा है, आप सही कर रही हैं, आपके फजवे के साथ कर रही हैं, आप मत तकरार करें, यानी इट्स गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। जी सिस्टर नादिया रिजवान। जी, अभी नून के मखरज पे अर, अब रा के में अर वेरी गुड ओके, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, अब हम आते हैं इस बात पे कि ये तो हमें समझ में आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमने क्या करना है, हमने इसके दरमियान, जैसे अभी हमारी सिस्टर यास्मीन थी, इनकी आवाज सही आ रही थी, वो इसके दरमियान में गैप बनाया हुआ था उन्होंने, ठीक है? ये इस तरह से हमने भी गैप बनाना है, यानी आवाज कैसी आएगी, अर अर अर। ये देखिए हल्की सी तकरीर, अर अर अर। बोलिए, सब बहनें बोलें। सिस्टर फिरदौस अपना कैमरा ऑफ करें। ओके बहनों, ओके ठीक है। अब आपने क्या करना है कि अभी भी आप लोगों की आवाज में तकरार ज्यादा है, अब हम इसको कम करने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। हमने इसके साथ साथ, आप सबको पता है कि रा के अंदर और कौन सी सिफात मौजूद होती हैं, एक कौन कौन सी होती हैं? इनहराफ। इनहराफ तो भी हमने समझा कि हमने यहाँ से, यानी हमारा सुराख मौजूद रहेगा तो इसमें से आवाज जो निकलेगी वो क्या है, उसका इनहराफ है। और जब हम कम तकरार करेंगे तो ये वो तकरीर है जो हमें चाहिए। अब बाकी ऐसी कौन सी चीजें हैं जिसपे हमें फोकस करना चाहिए? तवसत, ओके वेरी गुड, तवस्सुत और जहर। जब इसमें जहर है तो इसका मतलब यह है कि आपने अपनी सांस के ऊपर भी कंट्रोल करना है। जैसे आप लोगों ने जब शुरू में पढ़ना शुरू किया, रॉ के साथ आपने आवाज लगाई, मखरज पे आप पहुंच गए, तकरार है, तवस्सुत है, बदन जी। ठीक है? जब आप हाँ, इसको पढ़ रहे थे, इसको हमजा हमजा और रा साकिन, तो आपने क्या देखना है, दोबारा से देखते हैं कि हमें चाहिए जहर और हमें चाहिए
हमें चाहिए जहर और हमें चाहिए तवस्सुत। अच्छा, जब हमें जहर चाहिए इसका मतलब है, आवाज सुने, अल अल, क्या मसला है? रिखावा हो रहा है, ओके, और आवाज चलती है। इस आवाज में जो अभी आपने सुनी इसमें क्या मसला है? अल, हम्स हो रहा है, आवाज हम्स चल हो रही रहा है। है। आवाज नहीं जा Yes. रही। हम्स भी है और हम्स बहुत ज्यादा भी है। तकरार भी हो रही है। ओके, वेरी गुड। आप में से जिन्होंने ये कहा कि इस आवाज के अंदर रिखावा था, वेरी गुड, क्योंकि आवाज बंद नहीं हो रही थी तो आपने कहा कि रिखावा हो रहा है। और रिखावा क्यों होता है? क्योंकि इसकी वजह ये होती है कि मखरज पर जो स्टूडेंट है वो मखरज पर यानी उसका जो मखरज है वो बंद नहीं कर रहा, वो मखरज जो है वो खुला हुआ है। जब मखरज खुला होगा तो आपके अंदर आप ये महसूस करेंगे कि आवाज चलती जा रही है। और मखरज खुलने की वजह से दूसरी चीज क्या हुई, आपने जो महसूस की कि जिसने कहा कि हवा या हम्स हो रही है, इसका मतलब ये है कि हम्स हो रही है मतलब कि जहर नहीं हो रहा, और जहर नहीं हो रहा का मतलब कि वोकल कॉर्ड्स आपके खुले हुए हैं, ये वाली आवाज। ओके, हमने क्या करना है, जैसे आप जानते हैं जिन लेटर्स के अंदर हम्स नहीं पाई जाती, जिन लेटर्स के अंदर हम्स नहीं पाई जाती, और क्या मैं कह रही थी, अल्लाहुल मुस्तआन। ओके, इसमें पौ के अंदर क्या पाया जाता है? जहर पाया जाता है। आप बोलेंगे अब, आपने क्या किया, वोकल कॉर्ड्स भी आप पीछे से बंद कर लिए, क्योंकि आपकी आवाज रुक गई है, आगे से आपका मखरज भी बंद है। बोले अब, उसकी बात नहीं कर रहे कलकले की इस वक्त, सिर्फ इस वक्त हमें क्या चाहिए कि हमें ये बोर्ड पे प्लीज ना लिखें, बोर्ड पे प्लीज ना लिखें। ओके, ये जहर हमें चाहिए, तो हम जहर के लिए कोशिश कर रहे हैं कि वो तमाम लेटर्स जिनमें जहर होता है तो उसमें हम क्या कर रहे होते हैं, कैसे उसमें हम जहर कर रहे होते हैं, ये समझने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, तो जब हमने ये बोला अब, तो हमें लगा कि हमारा मुंह बिल्कुल बंद हो गया है, सांस बंद हो गई, आवाज बंद हो गई, और हम कैद से हो गए। तो हमने क्या करना है, हम जानते हैं कि रा जो है वो शिद्दत का लेटर नहीं है, इसके अंदर मखरज बंद नहीं होगा, लेकिन इसके अंदर हमें जहर करना है। हमें ये फील करना है कि हमारा जो वोकल कॉर्ड है वो बंद महसूस करे, टाइट फील करे, ये नहीं कि खुला हुआ। जैसे आप कहते हैं, मिसाल के तौर पे आप बोलते हैं सीन के साथ अस, क्या आपने वोकल कॉर्ड पे कोई टेंशन, कोई टाइटनेस फील की? बोले अस, नहीं की, कोई फीलिंग नहीं है ना, रिलैक्स है ना। जबकि तौ में क्या होता, आप बिल्कुल रिलैक्स नहीं थे, आप टेंशन में आ गए थे कि जब कब हमारा मखरज खुले, कब मैं जबान को मखरज से हटाऊं और रिलैक्स फील करूं। जैसे दोबारा से अब अस, कितना फर्क है दोनों में? जी ओके, अब इसी तरीके से हमने रॉ के लिए भी जहर की कोशिश करनी है। यानी पहले काम क्या है कि मखरज सही हो, मखरज पे जबान हटी हुई होगी तो सांस बाहर आती रहेगी, हम्स का लेटर नहीं है ये। ओके, क्या करेंगे, अर अर, अभी मखरज बंद कर दें, अर अर, अच्छा, आप लोगों में से अक्सर लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, अभी आप लोगों ने पढ़ा, आपने ये एक्सपीरियंस किया कि आवाज नहीं रुक रही। और क्यों नहीं रुक रही? क्योंकि आप लोग आदी हो गए हैं माशाल्लाह से फजवा बनाने के, आपका सुराख मौजूद है। जिनका सुराख मौजूद है वो फील करेंगे कि आवाज बाहर की जानिब निकल गई, पूरी नहीं रुकी। दोबारा से, अब ये बंद है मेरी, अब, और बगैर बंद किए हुए, गुड। अब फजवा बना के बोले, अर अर गुड गुड
कुछ लोगों की बहुत ही परफेक्ट है माशाल्लाह से, जिनकी परफेक्ट आवाज आ रही है वो क्या कर रहे हैं कि रात में, ये किसी का ना माइक खुला हुआ है और हवा बहुत आ रही है। ओके जज़ाकल्लाह खैर। तो जिनकी अल्लाहुल मुस्तआन, जी रा साकिन पे हम बात कर रहे थे कि जिनका सुराख बना हुआ है उनकी आवाज चल रही है कितनी, तवस्सुत वाली। यानी हमने, क्योंकि सुराख बना हुआ है लेकिन ये तवस्सुत का लेटर है, इसका मतलब क्या होता है तवस्सुत का, कि ना तो मखरज पूरा खुला हुआ है, ना तो ये ओपन है पूरा और ना ही क्लोज्ड है, बल्कि इनके दरमियान है। तो हमने क्या देखा था अभी कि यहाँ पे, मैं कहाँ पे देखा था, ओके हम ये देख रहे थे कि यहाँ से जैसे आपकी जबान ने रास्ता बंद किया हुआ है, मगर शिद्दत क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ से आवाज बाहर निकल रही है। इसके अंदर तवस्सुत है। क्यों तवस्सुत है इसके अंदर, क्योंकि आप इसमें आवाज को बिल्कुल ब्लॉक नहीं करते। जैसे मैंने कहा कि आप करके देखें, तो कुछ बहनों से हुई और कुछ बहनों से नहीं हुई, क्योंकि जिनसे नहीं हुई वो यहाँ पर फजवा बना रहे हैं, जो कि हमने वाकई तौर पे बनाना है, जो जरूरत है। ठीक है, तो कैसे आवाज निकालनी है, यानी जबान को, जैसे आपके पास चमचा होता है, मिसाल के तौर पे स्पून होता है, ठीक है, आपने इस स्पून को गौर से देखें कि एंड का जो ये प्लीज अपना वो बंद कर ले प्लीज माइक। ओके, इस पोर्शन को आपने अपने को जो है आपने खाली रखना है, यानी बोले अर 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 शाबाश, अच्छी आवाज आ रही है, अच्छी आवाज आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। यानी आपने इस पोर्शन को उठा लिया है, ये लगा लिया है और इसको छोड़ दिया, आवाज अच्छी आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम इसको कर लेंगे, थोड़ा सा इसकी प्रैक्टिस करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। ओके, तो हमने क्या सीखा कि रॉ के अंदर आपके पास कितनी सिफात है, 7 वेरी गुड, 7 सिफात हैं। और जब हम इसको अदा करेंगे तो हम इन 7 की प्रैक्टिस करेंगे, यानी ये नहीं करेंगे कि कुछ की करेंगे और कुछ की नहीं करेंगे। इसमें से सिर्फ एक चीज ऐसी है जो आपकी अजलाक है, जिसकी हम कुछ भी नहीं काम करते, क्योंकि इसका ताल्लुक ही तजवीद से नहीं है, इसलिए हम इस पर कोई काम नहीं करते हैं। ठीक है, बाकी का हम करेंगे, ये इस्तिआला और इदबाक की हमें जरूरत पड़ेगी, यानी जब हम रॉ को मोटा करेंगे तो फिर हम इसके बारे में मजीद सोचेंगे और फिर ज्यादा एक्सप्लेन करेंगे इस बात को। फिलहाल अभी हमने क्या क्या चीजें देखनी है कि हम जब रॉ पढ़ें तो क्या हमने जहर की, क्या हमने तवस्सुत की, क्या हमने इसके अंदर इनहराफ और तकरीर का ख्याल किया या नहीं किया। इन चारों चीजों के ऊपर फोकस करते हुए हमने पढ़ना है। जब आपको पता है कि रात के ऊपर सुकून होगा तो तवस्सुत हमने करनी है। ओके, पढ़े अर इर उर पहले ऊ के लिए मुंह को गोल और फिर दोबारा से पहले सोचें आपने ऊ ऊ ऊ करने के लिए आपने क्या करना है, यहाँ से आगे से बिल्कुल मुंह गोल, ऊ ऊ यानी ऊ और फिर ये उर ऊ उर ओके, जब ऊ उर करेंगे तो उर कहते हुए आप महसूस करें या अर कहते हुए महसूस करें, अर आ आ अर, कि आपने अपनी जबान को पीछे से उठाना है। क्यों? मुफख्खम है ना ये, क्योंकि रॉ इस्ताला मोटा करना है इसको, इस्ताला। उसको क्यों मोटा करना, क्योंकि रा साकिन से पहले अगर जबर आ जाए या रा साकिन से पहले पेश आ जाए तो रा को
موٹا پڑھیں گے, اور موٹا کبھی بھی نہیں پڑھا جا سکتا جب تک کہ ہم زبان کو پیچھے سے اٹھائیں نہیں, اور زبان کو جب ہم پیچھے سے اٹھاتے ہیں تو اس کے اندر کیا کیفیت پیدا ہو جاتی ہے, استعلا کی. ٹھیک ہے, یعنی زبان پیچھے سے اٹھے گی. کن لیٹرز میں زبان پیچھے سے اٹھتی ہے؟ جو موٹے ہوتے ہیں, جو مستعلیہ ہوتے ہیں. تو اس کنڈیشن میں کیا کریں گے, ہم زبان کو پیچھے سے اٹھا لیں گے, جبکہ اس میں کس کیفیت میں رہے گی زبان؟ استفال اور انفتاح کی کیفیت میں رہے گی. بولیں اب ہم آتے ہیں کہ جیسے ہم نے پڑھنی کیا ہوتی ہے, ہمارے پاس ہے ان میں را کیسی پڑھی جائے گی؟ موٹی پڑی جائے گی. موٹی پڑی جائے گی کے ساتھ. بریک پڑی جائے گی. بسم اللہ الرحمن एक پڑی جائے मोटी گی. और एक बारीक. موٹا پڑا دونوں جائے میں گا. موٹی پڑی جائے گی. دونوں موٹی پڑی جائے گی. جب بھی را کے اوپر شد ہو اور اس کے اوپر زبر ہو تو ہم نے کیا کرنا ہے, اس کو موٹا ہی پڑھنا ہے. ہاں, اگر ہمارے پاس را شد والی زیر والی آ جائے تو ہم نے ایسی کنڈیشن میں اس کو باریک ہی پڑھنا ہے. یعنی یہ نہیں سوچنا کہ اس کے اندر 2 را ہے, اس سے پہلے ساکن ہے, یعنی یوں نہیں سوچنا کہ پہلا را ساکن ہے اور اس سے پہلے یہ جو زیر ہے تو اس کی وجہ سے جو ہے ہمیں اس کو باریک پڑھنا ہوگا. نہیں, ایسا نہیں ہے رول. رول کیا ہے کہ جب بھی را شد کے ساتھ آپ کے پاس زبر ہو یا پیش ہو تو آپ دونوں را کو موٹا ہی پڑھیں گے, کیونکہ پہلی را مدغم ہو چکی. وجہ کیا ہے کہ پہلی را دوسری را میں مدغم ہو چکی. اب ہم اس کو الگ جو ہے وہ کر کے نہیں پڑھیں گے, یعنی پہلے نیل پھر را, نہیں, ایسے نہیں. پہلی ہی باری میں آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو موٹا پڑھنا ہے. اب ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں. میرے ساتھ پڑھیے گا. پہلے ہم اسی ورڈ کی کوشش کرتے ہیں پڑھنے کی, ان دونوں کی. یہ کیا ہے, ہی اور ہی کے بعد را, ہر را, ہر. دیکھیں ہم نے کیا کیا کرنا ہے, ہم را پہ پہنچیں گے, پہنچنے کے بعد کیا کرنا ہے, ہمیں چھوٹی سی تقریر چاہیے صرف ایک وقت کی, ایک بار کی, اور ہمیں کیا چاہیے, توسط چاہیے, اور ہمیں کیا کرنا ہے, اس کو موٹا پڑھنا ہے. یہ سب ہمیں یاد ہے. کیا کریں, ہی باریک ہے, ہر را, ہر را, ہر ایک اور چیز امپورٹنٹ سمجھ میں آئی یہاں پہ, آپ کا منہ, آپ نے اپنے منہ کو سامنے مرر رکھیں لازمی طور پہ. ہی کہنے کے بعد آپ کے ہونٹ یہاں سے یہاں تک گول نہ ہو. ہیو, ہیور, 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 یہ کیا ہے, منہ کا گول ہونا. ہیر, یہ نہیں کرنا. ہی کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ ڈائریکٹ سیدھا جو ہے مخرج پہ جائیں بغیر ہونٹوں کو گول کیے ہوئے. ہی, ہیر, گڈ, دوبارہ سے ار, ار, بولیں ار, ار, دوبارہ سے ایک منٹ. ار, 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 اس وقت یہ محسوس کریں آپ ای کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور را کے اوپر شد ہے. ٹھیک ہے, ار, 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 را, را کی زبر کے وقت کیا سوچنا ہے کہ ہماری زبان پیچھے سے اٹھی ہوئی ہے. ار, را,
را را ویری گڈ. یہ جو آپ نے را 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 پڑھی ہے نا، یہ را را زبر را، اس کو اتنا ہی ٹائم دینا ہے، یعنی پھر رہ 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 نہیں. یعنی بعض اوقات ہم کیا کرتے ہیں کہ را کی زبر کو مکمل اس کا ٹائم نہیں دیتے اور فوراً ہا کی ساکن پہ آ جاتے ہیں. تو یہ بھی ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم را کی زبر کو مکمل ٹائم دیں، اور خاص طور پہ جب الرحیم پڑھا جاتا ہے تو را کی زبر چھوڑ دی جاتی ہے. یعنی اس میں بھی اکثر بہنیں ہا کے اوپر یا تو جھٹکا دیتی ہیں یا اس کو سکون کے ساتھ پڑھتی ہیں، یا پھر را کی زبر مکمل نہیں کرتی. یعنی نر رحیم نر رحیم رحیم، یہ رحیم نہیں ہے، نر رحیم نر رحیم. پڑھیے اوکے الگ سے نر رحیم. اب اتنا فاصلے کے ساتھ ایک بار ایک منٹ رکے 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 پیاری بہنوں رکے. دیکھیں الگ الگ کر کے پڑھیں گے. الگ کر کے مطلب یہ کہ پہلے آپ صرف اتنا پڑھیں نر ہاں نیر. دیکھیں ایک بہن کی آواز آئی ہے نیر نیر اڑ اڑ. یہ جو اڑے ہماری ہوتی ہے شاید مجھ سے تو یہ نکل بھی نہیں رہی. اڑ یہ والی نہیں، نیڑ نیڑ. ہاں نیڑ، یہ نیڑ کی آواز نہیں نکالنی. اس کا مطلب یہ کہ جنہوں نے نیڑ پڑھا ہے آپ نے گمز چھوڑ دی، آپ اصول پہ چلی گئی ہیں. رائٹ، یہ اڑے یہاں سے ادا ہو رہی ہے، نہ اڑے ادا کرنی ہے اور نہ ہی اس کو جیم شین یا کے مخرج پہ لے کے جانا ہے. اپنے آپ کو فوکس رکھیں گمز کے اوپر. گمز سے ہی کچھ نکلے گا، یہاں سے اصول سے اڑے بن جائے گا یا پھر ہوا نکلے گی الرحمن یہ یہاں پہ ہے ساری زبان جو میں بھی پڑھ رہی ہوں. یہ ادھر ہے، ادھر نہیں رہنا ہے. اوکے ہم یہاں پہ تھے، کہاں گئے؟ اللہ اکبر. اوکے پلیز مائک بند کیجیے گا. اوکے یہاں سے دوبارہ سے پلیز مائک بند کر. نر نر ار نر، یعنی آپ کو لگتا ہے کہ نر نئی آواز نکل رہی، دوبارہ سے حمزہ کے اوپر فتح کے ساتھ جائیں اور پھر دوبارہ سے پریکٹس شروع کریں. ار ار اس میں آواز نکل رہی. اب نون کی زیر کے ساتھ نر نر ار ار نر نر نر. بولیے سب سے آخری آواز آئی ہے نررحیم. یہ تو کہا ہی نہیں تھا پڑھنے کے لیے میں نے پورا، اور آپ نے وہی کام کیا جو منع کیا جا رہا ہے. یعنی رح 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 یہ نہیں کرنا ہے. را کے اوپر زبر ہے، ہا کے نیچے کسرہ ہے، آپ نے اس کو اس کے ساتھ ملانا تو ہے ہی نہیں. مائک پلیز بند کریں. رحیم. اب روک کے توڑ کے بولیے جیسے آپ قاعدے میں پڑھتے ہیں. را زبر را، ہا یا زیر ہی. را زبر را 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 ار را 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 نہیں کرتے. را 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 دیکھیں را شاباش. دیکھیں میرے بولنے کے بعد آپ سب کے پاس ایک بار بولنے کا ٹائم ہوتا، پھر آپ لوگ 5-6 مرتبہ اسی کو ریپیٹ کرتے ہیں. اس سے آپ باقی سننے والے مزید 5-6 مرتبہ اس کو ریپیٹ کرتے ہیں اور وہ چیز مسلسل چلتی رہتی ہے. اس کو ذرا سا کم کریں.
एक बार जब माइक खोला करें तो एक बार अटेम्प्ट किया करें, फिर बाकी सुना करें दोबारा से। जितनी अच्छी आपकी लिसनिंग होगी ना, उतना अच्छा आपका जहन उसको पिक करेगा और आप उसके मुताबिक अमल कर सकेंगे। ये एक इतना लाजमी काम है, और इसके ना होने की वजह से हम अक्सर औकात बहुत सी चीज़ों को पिक नहीं कर पाते। हम समझते हैं कि हम बोलते रहेंगे तो वो खुद ब खुद ही निकलता चला जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता। इसमें जितनी बारीकी से मैं इस वक्त पढ़ा रही हूँ, तो आप यकीन करें इसमें से कोई एक पॉइंट भी ऐसा नहीं है जो आप उसको सोचें कि अच्छा मुझे आता है तो मैं इसको छोड़ देती हूँ। बेशक आपको आता होगा, हो सकता है कि ये बातें मैंने पहले भी आपको समझाई हो, लेकिन उस वक्त आपके जहन ने उस तरीके से उसको प्रोसेस ना किया हो, आपके अंदर वो चीज वैसी आप समझ ना सके हो। क्योंकि जाहिर है कि हमारा दिमाग ऐसा नहीं है कि एक वक्त में मुकम्मल तौर पे 100% फोकस्ड नहीं रहता हमारा जहन। हम एक वक्त में कुछ चीजें सीख पाते हैं और कुछ चीजें हमसे मिस हो जाती हैं, क्योंकि हम बोलने वाले के स्पीड पे नहीं चल रहे होते। हमें टाइम लगता है उस चीज को समझने में। तो बार बार भी समझ रहे हैं तो भी पूरे ऐसे बैठे हैं जैसे कि फर्स्ट टाइम आप सीख रहे हैं। मुमकिन है कि आप किसी न किसी पॉइंट पे उसको मिस कर चुके हैं, जो आपको इतना सुनने के बाद ही आपको पता चलेगा कि आपने कौन सा पॉइंट मिस किया। ठीक है, तो हम दोबारा शुरू करते हैं, क्योंकि इस अल्लाहु अकबर। ओके, इसको हम दोबारा से पढ़ते हैं, कोशिश करते हैं कि ये सही तौर पे हम पढ़ सकें। किन किन चीज़ों का ख्याल रखना होता है? हमें ख्याल रखना होता है बाकी जेर बारीक होनी चाहिए, मीम की जेर बारीक होनी चाहिए, नी की जेर बारीक होनी चाहिए, हा की जेर बारीक होनी चाहिए, हीम इसकी जेर भी बारीक होनी चाहिए। ओके, बिस्मिल्लाहिर की हिर बिस्मिल्लाहिर रा। मैं रा पे इसलिए रुक रही हूँ कि आपने जल्दी नहीं करनी, रहमान ऐसे नहीं करना है। हा के ऊपर तवस्सुत है, आराम से इसकी आवाज को चलने देंगे, हमने झटका नहीं लेना। रा राह बिस्मिल्लाहिर राह बिस्मिल्लाहिर्रहमान। कितना पढ़े? इसमें आधी जो आप लोगों ने पढ़ा है, इनमें से आधे स्टूडेंट्स की मखरज ही रा पे नहीं पहुंचा, यानी हिर रहमान हिर, रा का मखरज ही नहीं है इसमें। ही हिर अर इर हिर, ही ऐसे बोले, ऐसे पढ़े, ऐसे पढ़े, ऐसे, यानी पहले अर, ये पढ़े एक साथ। मैं एक बार पढ़ती हूँ, फिर आप लोगों ने पढ़ना है। पहले हमने यहाँ से स्टार्ट लेना है, अर इर हिर, देखिए जबान की पोजीशन ऐसी है, ये देखें, पीछे से भी उठी हुई है, आगे से भी उठी हुई है, ये सोच के पढ़े। मोटा भी पढ़ना है हमने, अर इर हिर, सब पढ़े, सबकी प्रैक्टिस एक साथ हो जाएगी। ये माइक बंद करके ना बैठे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हर वक्त रा की गलती निकलती रहती है, ये इसको सही करना बहुत मुश्किल काम है। प्लीज फोकस करें। ओके, ये आपका यहाँ पे वोकल कॉर्ड है। जब आपने अर इर करना है, सांस साथ नहीं चलनी है। आप फील करें कि यहाँ पे टेंशन है, यहाँ पे टाइटनेस फील कर रहे हैं आप। अर इर हिर, गुड, वेरी गुड। अर इर हिर,
منہ بالکل ایسا بنا ہوا ہے، یہ بیچ میں گول نہیں ہو رہا، فوکس کریں اس کے اوپر. ار ار ہر شاباش. اوکے ویری گڈ ویری گڈ. آگے ہم کرنے والے ہیں زبر. زبر ٹھیک ہے. ار اوکے یہ دیکھیں، اس کو فوکس کریں. دیکھیں یہ آپ کے ہونٹ ہیں، یہ سارے وقت آپ نے اسٹریٹ رکھنے، ذرا سا بھی ہونٹ آگے نہ آئے. دوسری چیز، جب آپ نے را کی زبر ادا کرنی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی یہ جو زبان ہے یہاں سے نیچے کی طرف ہوگی. ظاہر ہے مخرج چھوڑیں گے تو را کی زبر ادا ہوگی نا، مخرج پہ بیٹھے رہیں گے تو را کی زبر کیسے ادا ہوگی. لیکن آپ نے پیچھے سے نہیں اپنی زبان کو نیچے کرنا. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. جیسے اب دوبارہ دیکھیں کیسے بنانا ہے، ہم نے یہ یوں جانا ہے گول، یعنی دوبارہ بتائیے گا پیچھے سے دیکھیں کیا کرنا. جب آپ نے ار کہنا ہے تو جیسے ہم نے پریکٹس کی تھی تو کے ساتھ، کیا آپ نے بولا تھا آپ آپ، تو آپ کیا محسوس کریں کہ آپ کی پیچھے سے زبان کے نیچے نہیں نہیں. ویری گڈ. تو جیسے آپ آپ نے کیا تھا تو ویسے ہی آپ محسوس کریں ار کہتے ہوئے آپ کی زبان پیچھے سے اٹھی ہوئی ہو. اوکے پلیز بیچ میں نہیں بولے گا، یا آپ نے بولنا بھی ہے تو مائک بند کر کے بولے، اور کوشش کرنا اس کو پروسیس کرنا اپنے ذہن میں. آپ نے اور یعنی یہ کوشش کیا کرنی ہے کہ آپ پیچھے سے اپنی زبان کو اٹھا ہوا محسوس کریں. اوکے جب آپ نے بولا ار تو آپ نے کیا کیا، یہ کام آپ کر چکے ہیں الحمدللہ. اب ہم کیا کر رہے ہیں، فتح پڑھ رہے ہیں، زبر پڑھ رہے ہیں. اس کی زبر پڑھتے ہوئے کیا کرنا پڑے گا، ظاہر ہے کہ ہم نے اپنے مخرج کو چھوڑنا ہے. مخرج پہ تو ایسے تو زبر نہیں نکلنے والی، مخرج کو چھوڑنا پڑے گا، نیچے آنا پڑے گا. لیکن نیچے ہمیں بہت آتے ہوئے ایسے نہیں کر دینا، اپنی زبان بالکل اسٹریٹ را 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 نہیں کرنی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی زبان کو بہت سوچ سمجھ کے تھوڑا تھوڑا کر کے نیچے لے کے آنا ہے. جب آپ نیچے لے کے آ رہے ہیں زبان کو تو یہ نہ ہو کہ آپ یہاں سے بالکل یہاں پہ آ جائیں. یہ کیا ہوا کہ آپ کی یہاں سے زبان جو مستعلیہ آپ نے بنائی تھی وہ نیچے بالکل آ گئی، گر گئی نیچے. تو ہم نے جیسے بولا تھا اب زبان پیچھے سے بھی اٹھی ہوئی تھی. اسی طریقے سے ار را یعنی آپ بار بار اپنے ہاتھ سے بھی اس چیز کی ڈائریکشن میں اس کو دوبارہ بناتی ہوں. یعنی آپ نے کیا کرنا ہے، جو یہ ہم نے بنائی ہے اس زبان کو اپنے ہاتھ سے بھی بنائیں. ہاتھ سے بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ہاتھ سے بھی آپ یہ محسوس کریں کہ جب ہم ہاتھ سے اپنی ڈائریکشن دیتے ہیں اپنے آپ کو تو آپ فیل کرتے ہیں کہ آپ کو زیادہ اچھا سمجھ میں آ رہا ہے. یعنی اور پھر واپس ادھر را، یعنی آپ نے اپنی زبان پیچھے سے اٹھا کے رکھنی ہے. ار بولیے. اوکے اب ہم اس کو پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم
خود دیکھ لیں کہ آپ کی سین رخاوا والی لیٹر ہے، آپ کا ٹائم اس میں زیادہ لگے گا، باقی لام اور را کے لیے آپ اس سے کم ٹائم دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، جب آپ یہ خود اپنا ریکارڈ کر کے سنیں اور پھر آپ سے کہا کہ نہیں آپ کی را تو بہت رخاوا والی ہو رہی ہے، تو آپ اپنا سن کے دیکھ سکتے ہیں کہ کیا میں نے سین سے کم ٹائم دیا یا میں نے سین سے زیادہ ٹائم دیا. اگر سین سے کم ٹائم دے رہے ہیں اس مینس کہ آپ توسط کر رہے ہیں. ہم پڑھی سلو اسپیڈ میں رہیں تو obviously بعض اوقات ہمیں لگے گا کہ ہم را کو بھی بہت ٹائم دے رہے ہیں، ٹائم زیادہ نہیں دے رہے، ابھی ہم سیکھ رہے ہیں. اس میں آپ کو توسط ممکن ہے کہ آپ کو لگے کہ یا آپ کسی اور کو سنائیں تو ان کو لگے تو بہت ٹائم دے رہے، تو آپ کی ہر چیز کی سپیڈ کم ہے اس وقت، آپ کی سین کی رخاوا بھی زیادہ ہے، اس کے لیے پریشان نہیں ہونا. اوکے، بسم اللہ آپ کو اتنا ٹائم دے رہے ہیں. اب ایک ایک چیز کو سوچ رہے ہیں، کیا کیا سوچ رہے ہیں ہر پہ، میری را موٹی ہو رہی ہے، میں نے تقریر کی ہے، میں نے توسط کی ہے. جب تک پریکٹس نہیں ہے تو آپ کو ٹائم لگے گا، لیکن آپ نے یہ سب چیزیں را کے اوپر پہنچ کے سوچنی ہے. کیا میری تقریر ہو رہی ہے، میری توسط موجود ہے، کیا میں موٹا پڑھ رہی ہوں، اور جب میں نے زبر کرنی ہے تو دوبارہ موٹا، اور واپس میں نے محسوس کرنا ہے کہ کیا میرا جو بیک آف دا ٹنگ ہے وہ ایلیویٹ ہے یا نہیں، میری جو پیچھے سے زبان ہے وہ اوپر کی طرف اٹھی ہوئی ہے یا نہیں اٹھی ہے. یہ چاروں باتیں ذہن میں ہونی چاہیے. پھر سے بسم اللہ ایک اور چیز، ویری گڈ پوائنٹ، الحمدللہ یاد آ گیا. پھر کہتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو دیکھیں، گول نہیں ہونے چاہیے. یہ بہت لازمی پوائنٹ ہے. اکثر بہنیں ہماری 90% بہنیں جو ہیں جب پڑھتی ہیں وہ محسوس کرتی ہیں کہ وہ اپنے ہونٹوں کو گول نہیں کر رہی، لیکن آپ ان کو دیکھیں تو ان کی آواز بھی بتاتی ہے، ان کا کیمرہ بھی بتاتا ہے بسم اللہ ہر. یہ غلط. جی مس ارم کچھ کہہ رہی ہیں آپ؟ نہیں نہیں، میں کچھ نہیں کہہ، میں اس کے ساتھ پڑھنے کے لیے کچھ. اوکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب جگہ اینٹنا ہی ہے بیٹا، یہ اینٹنا ہے، اینٹنا ہے کرنا سسٹر ریحانہ، میں میم کے ساتھ ہونا نہیں، میں سیدھا یاد دلو بابا کو پوچھنے ایک بار. یہ مائک بند کر کے بات کریں پلیز. میں نے خیال رکھیں، آپ یہ ریکارڈنگ ہوتی ہے. اوکے. بی یہ کسرہ باریک پڑھنی ہے. بسم اللہ یہ چیز کیا محسوس کر رہی ہے ہوتے ہوئے جو میں پڑھ رہی ہوں کہ یہ زبان ایسے جا رہی ہے. کیسے جا رہی ہے؟ ایسے. یہ ہر. اوکے. بسم اللہ الرحمن. پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.